बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 जनवरी 2021 रोज़ जुमातुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी आपके लिए लाता है सच्ची खबरें। तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक खबरें जल्द पहुँच सकें। आज का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। चांद मस्जिदुल हरम में खाना काबा के ऐन ऊपर नमूदार। मस्जिदुल हरम में खाना काबा के ऐन ऊपर मुकम्मल चांद नमूदार हो गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक जुमे के पहले घंटे में हरम में मौजूद लोगों ने ये खूबसूरत मंजर देखा। इससे पहले जद्दा एस्ट्रोनॉमी एसोसिएशन के सदर माजिद अबू ज़हरा ने समाजी राब्ते की वेबसाइट इंस्टाग्राम पर बताया कि सऊदी अरब के वक्त के मुताबिक रात 12:43 पर काबा के साथ चांद की सफ़बंदी होगी। उन्होंने मज़ीद बताया, चांद ज़मीन से 3,81,125 किलोमीटर के फासले पर 99% से ज़्यादा रोशन होगा। ये पूरी रात नुमाया रहेगा और जुमे की सुबह सूरज निकलते ही डूब जाएगा। मस्जिदुल हरम के मरकज़ में वाक़ काबा की तरफ रुख करके पूरी दुनिया के मुसलमान इबादत करते हैं। इसकी सीध की वजह से इसकी सिमत का पता लगाना आसमान देखने के शौकीन अफराद के लिए आसान है। ताइफ में कोरोना एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी पर बल्दिया का ज़बरदस्त ऑपरेशन जारी। ताइफ में बल्दिया की जानब से कोरोना एसओपीज़ पर अमल न करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी गईं। बल्दिया की मुतअद्दिद टीमों ने कमिश्नरी के मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया और ताकि एहतियाती ज़वाबत पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सके। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक वज़ारत सेहत की जानब से कोरोना एसओपीज़ पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए ताइफ बल्दिया की जानब से मुख्तलिफ टीमें तश्कील दी गई हैं। टीमों ने इलाके के तफरीही मकामात के अलावा तजारती मराकज़ और शॉपिंग सेंटर का दौरा किया। कोरोना एसओपीज़ पर अमल न करने वालों के चालान भी किए गए। बल्दिया के ज़राए का कहना था कि कोरोना से बचाव के लिए वज़ारत सेहत ने घरों से बाहर जाने वालों के लिए हिफाजती मास्क का इस्तेमाल लाजमी करार दिया। हिफाजती मास्क का इस्तेमाल ना करने वाले या मुंह और नाक को ढांप कर ना रखने वालों पर 1000 रियाल का जुर्माना आयद किया जाता है। इस सिलसिले में बल्दिया समेत दीगर इदारों के एहलकारों को भी हदायत जारी की गई हैं कि वो एसओपीज़ पर अमल ना करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करें। कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं या नहीं। सऊदी वज़ारत सेहत ने खबरदार किया है कि कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने के बाद 7 मुश्किलात पेश आ सकती हैं। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत ने ट्विटर के अपने सरकारी अकाउंट अल सहा 937 पर जारी करके कहा कि कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने के बाद मंदरजा झेल जो मुश्किलात हैं वो पेश आ सकती हैं। उनका कहना था, थकावट का एहसास, सर दर्द, गले में तकलीफ़, उज़लात में दर्द, तकलीफ़ का एहसास, टेम्परेचर में इजाफा, जिस्म में कभी-कभी। वज़ारत ने यह वज़ाहती बयान एक मुकामी शहरी के सवाल पर जारी किया। शहरी ने सवाल किया था कि वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने के बाद उसका दर्जा हरारत बढ़ गया है, क्या ये तबी अमर है या कोई गड़बड़ है। वज़ारत सेहत ने मज़कूरा तफ़सीलात देने के बाद मुकामी शहरी को मशवरा दिया कि वो हस्बे ज़रूरत दर्द दूर करने वाली कोई गोली इस्तेमाल कर सकता है। याद रहे कि मुतअद्दी अमराज से बचाव और इंसदाद के कौमी मरकज़ वकाया ने वैक्सीनेशन लेने के बाद पेश आने वाले सेहत के मसाइल से निमटने का तरीक़ाकार जारी रखा है। उनका कहना है कि दर्द कम करने के लिए वैक्सीन की जगह ठंडे पानी की पट्टियाँ रखी जाएँ, इससे दर्द कम होगा। वरम और सुर्खी जो है, के जो रेडनेस है वो दूर हो जाएगी, जबकि दर्द जो है, पट्टों में तकलीफ, दर्जा हरारत और थकावट से छुटकारा पाने के लिए पैरासीटामोल इस्तेमाल की जा सकती है। खातून का रज़ाकाराना अमल, रहाई पाने वालों के लिए फलाही मरकज़ का क़याम। जज़ान में एक खातून ने रज़ाकाराना तौर पर जेल से रहा होने वालों को मुआशरे का एक अहम फ़र्द बनाने के लिए फलाही बुनियादों पर ट्रेनिंग सेंटर कायम कर दिया। फलाही तरबियती मरकज़ के क़याम का मकसद रहाई पाने वालों में खुद एतमादी पैदा करना और उन्हें टेक्निकल जो कई शोबों में जो है तरबियत फ़राहम करना है। निजी टीवी अल अरेबिया के प्रोग्राम में बात करते हुए फलाही मरकज़ की निगरान आला आयशा शबेली ने कहा कि जेल से रहा होने वालों को मुआशरे में अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता, जिसकी वजह से उन लोगों में एहसास महरूमी पैदा होने लगता है और वो दोबारा गलत कामों में पड़ जाते हैं। इसका जो इदारा है, इसके क़याम का मकसद है कि उनको आने वाली ज़िंदगी में मुआशरे का अच्छा फ़र्द बनाया जा सके। अब बढ़ते हैं आपके सवालात जवाबात। सऊदी अरब के बदलते हालात के मुतालिक हरूप पर गए हुए कब दोबारा सऊदी अरब आ सकते हैं।
کورونا وائرس کی وجہ سے سعودی عرب میں ہی نہیں بلکہ بیشتر ممالک میں احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندیاں عائد کی گئی تھیں، جس کا مقصد لوگوں کو اس مرض سے محفوظ رکھنا تھا۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے سب سے اہم سماجی فاصلے کے اصولوں پر عمل کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تمام ممالک نے اس بیماری سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے ویزوں کا اجرا بھی روک دیا تھا۔ تاہم جیسے جیسے اس مرض پر قابو پایا گیا، پابندیاں اٹھائی جانے لگیں۔ سعودی عرب میں بھی کورونا کیسز میں نمایاں کمی کے بعد پابندیاں رفتہ رفتہ ختم ہو رہی ہیں۔ انٹرنیشنل سفر بھی آلموسٹ بحال ہو چکا ہے۔ بیرون ملک سے عمرہ زائرین کی آمد بھی جاری ہے۔ انفو ٹی وی کے سامعین کی جانب سے اقامہ اور حروب سے متعلق مزید سوالات بھیجے گئے ہیں، جن کے جوابات حاضر ہیں۔ جمیل قریشی نے سوال پوچھا ہے کہ میرا اقامہ 1 سال کے لیے سسٹم میں تجدید ہو گیا، ابشر میں چیک کیا، اس کی تاریخ بھی بڑھ گئی ہے۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ اقامہ کارڈ کی مدت ختم ہو گئی ہے۔ کیا میں جوازات کے باہر لگی مشین سے نیا کارڈ پرنٹ کر سکتا ہوں؟ کیا نسخے کی تبدیلی کے بغیر پاکستان سفر کر سکتا ہوں؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کا اقامہ کارڈ 5 سال کے لیے بنایا جاتا ہے، جبکہ اس کی سسٹم میں تجدید ہر سال ضروری ہوتی ہے۔ سسٹم میں تجدید اسی وقت ہوتی ہے جب اقامہ کی فیس ادا کر دی جائے۔ آپ کا کہنا ہے کہ سسٹم میں آپ کے اقامے کی تجدید کر گئی ہے اور ابشر پر بھی نئی تاریخ آ گئی ہے۔ آپ کے اقامے کی کارڈ کی مدت ختم ہو گئی ہے، تو اس کے بارے میں یاد رہے کہ غیر ملکی کارکن اپنے اقامے اور دیگر معاملے کے لیے براہ راست خود رجوع جوازات سے نہیں کر سکتا۔ اقامہ کارڈ پرنٹ کرانا کفیل یا اسپانسر کی ذمہ داری ہے۔ کفیل یا کمپنی کا جو نمائندہ ہے وہی جوازات کے دفتر سے اقامہ کارڈ حاصل کرنے کا مجاز ہے۔ جوازات کے باہر لگی مشین سے اقامہ کارڈ پرنٹ نہیں ہوتا، بلکہ وہ مشین جوازات کے سسٹم ابشر میں رجسٹر کرانے اور اکاؤنٹ بنانے کے لیے لگائی گئی ہے۔ جہاں تک آپ نے پوچھا ہے کہ اقامہ کارڈ کے بغیر آپ چھٹی جا سکتے ہیں یا نہیں، اس حوالے سے جوازات کے قانون کے مطابق سعودی عرب سے باہر جاتے وقت اقامہ کارڈ آپ کے کفیل کے پاس ہونا چاہیے۔ سفر کے لیے پاسپورٹ اور خروج عہدہ کا ہونا ضروری ہے، جبکہ سسٹم میں آپ کے اقامے کا کارڈ امیگریشن والوں کے پاس موجود ہوتا ہے، اس لیے اقامہ کارڈ ہونے یا نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا۔ ملک بلال نے سوال کیا ہے کہ سعودی عرب میں حروب کتنے عرصے کے لیے لگایا جاتا ہے، 5 سال یا پھر ہمیشہ کے لیے؟ سعودی عرب میں محنت قوانین کے تحت ایسے غیر ملکی کارکن جو اپنے کفیل کے پاس کام کرنے کی بجائے بھاگ کر کسی دوسری جگہ کام کرتے ہیں، یہ ان کا عمل غیر قانونی ہوتا ہے۔ ایسے کارکنوں کے بارے میں ان کے اسپانسر یعنی کفیل حروب رپورٹ کرتے ہیں۔ حروب لگنے کے 15 دن کے اندر کفیل اسے آسانی سے کینسل کر سکتا ہے۔ 2 ہفتے گزر جانے کے بعد اس کو کینسل کرنا ممکن نہیں ہوتا، پھر اس کے لیے لیبر آفس میں کیس فائل کرنا پڑتا ہے، جس کی کارروائی بہت لمبی ہوتی ہے۔ قانون کے مطابق جن لوگوں کا حروب لگتا ہے وہ اس الزام کے تحت سعودی عرب سے ڈیپورٹ بے دخل کر دیے جاتے ہیں، ان پر آئندہ آنے کے لیے پابندی عائد کر دی جاتی ہے۔ حروب کے کیس میں جو ڈیپورٹ ہونے والے لوگ ہوتے ہیں، بلیک لسٹ ہونے کی مدت ہر ایک کے لیے الگ ہوتی ہے، تاہم یہ تاحیات بہت کم کیسز میں ہوتا ہے جس میں وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ کرمنل ریکارڈ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ جن لوگوں پر حروب لگتا ہے ان پر عام طور پر 5 سے 10 سال کے لیے پابندی لگتی ہے۔ تاہم اس بات کا خیال رکھا جائے کہ جب حروب کے کیس میں ڈیپورٹ ہونے والے کو تحقیقاتی افسر جو ہوتا ہے وہ مطلع بھی کرتا ہے، بتاتا ہے اس کو کہ آپ پر اتنے سال کے لیے پابندی لگائی جا رہی ہے، اب آپ اتنے سال کے لیے سعودی عرب میں نہیں آ سکتے۔ کورونا کے پوری دنیا میں کیسز بڑھنے کے بعد برطانیہ نے متحدہ عرب امارات سے براہ راست فلائٹس کینسل کر دیں۔ برطانیہ نے UAE سے براہ راست فلائٹس کینسل کر دی ہیں اور دبئی سے آنے والے مسافروں کے لیے 10 دن قرنطینہ سے استثناء بھی واپس لے لیا۔ عرب نیوز کے مطابق برطانیہ کے ٹرانسپورٹ وزیر گرانٹ شپس نے جمعرات کو تصدیق کی کہ ان کے ملک نے متحدہ عرب امارات اور برونڈی اور روانڈا سے مسافروں کی آمد و رفت جمعے سے بند کر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کی کوشش میں UAE اور UK کے درمیان تمام براہ راست پروازیں کینسل کی جا رہی ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں سونے کے ریٹ مزید گر گئے۔ عالمی منڈی کے اثرات سے سعودی بازار بھی متاثر ہونے لگے۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونا جمعرات کو 222.32 ریال میں فروخت ہوا، جبکہ بدھ کو اس کی قیمت 222.98 ریال تھی۔ 21 کیرٹ سونے کی قیمت بدھ کو 195.11 ریال تھی، جمعرات کو گھٹ کر 194.53 ریال ہو گئی۔ 18 کیرٹ سونا جمعرات کو 166.74 ریال میں فروخت ہوا۔ 14 کیرٹ 1 گرام سونا 129.69 ریال اور 12 کیرٹ 1 گرام سونا 111.16 ریال میں جمعرات کو فروخت ہوا۔ مکہ مکرمہ بلدیہ کی کارروائی، 11 ٹن غیر معیاری مچھلیاں ضبط کر لی گئی۔ مکہ مکرمہ بلدیہ کی تفتیشی ٹیموں نے ایک گودام سے 11 ٹن سے زیادہ غیر جو معیاری مچھلیاں ہیں وہ ضبط کر لی۔ گودام میں مچھلیوں کو خشک کرنے کی کارروائی غیر معیاری طریقے پر غیر ملکی کرتے تھے۔
मछलियों को धूप में गैर सेहतमंद तरीके से सुखाकर उन्हें फ़रोख्त किया जाता था, जो कि सेहत के असूलों की खिलाफ वर्जी है। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक मक्का मुकरमा में अल अजीज़िया इलाके की बल्दिया के डायरेक्टर उमर अल मालकी ने बताया कि बल्दिया को इतला मिली थी कि मालकान मोहल्ले के एक गोदाम में गैर मुल्की बड़े पैमाने पर मछलियां लाते हैं और उन्हें खुश करने के लिए रस्सियों पर लटका देते हैं, जिससे इलाके में शदीद बदबू फैल जाती है। इतला मिलने पर बल्दिया की तफ्तीशी टीमों ने गोदाम पर छापा मारा, जहां हज़ारों की तादाद में मछलियां सुखाई जा रही थी, जबकि बड़ी तादाद में झींगे भी फैलाए गए थे। रीजनल बल्दिया के निगरान का कहना है कि तफ्तीशी टीमों ने 11 टन गैर मियारी मछलियां जब्त करके उन्हें ज़ाया कर दिया। गैर कानूनी काम करने वाले अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उन्हें मुतल्लिका इदारे के हवाले कर दिया गया, जहां उनसे तहकीकात की जा रही हैं। ये था हमारा आज का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद खबरों के लिए आप रात 12 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।